विधानसभा भवन में एक कमरा नमाज अदा करने के लिए जो अलॉट किया गया है, जो दिया गया है, उसको लेकर विवाद खड़ा हो गया है। बीजेपी तो वहीं तालिबान की बात करें तो उसका क्रूर चेहरा पूरी दुनिया देख रही है अफगान, लेकिन अब भी भारत में कई ऐसे मुसलमान हैं भारत में जो तालिबान का समर्थन कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, तालिबान की फुतूहात से बौखलाए हुए मोदी को पैरों के नीचे से जमीन खिसकती नजर आ रही है। भारत भर में इस वक्त तालिबान को लेकर भारतीय मुसलमानों के खिलाफ एक नया प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू किया जा रहा है और उन्हें मीडिया पर ला कर पूछा जा रहा है कि तुम तालिबान की हिमायत करते हो या नहीं, जबकि दूसरी जानिब हिंदुओं की किताब भगवद गीता को भारतीय फौज के निसाब का हिस्सा बनाने की तैयारी हो रही है। बीजेपी की हुकूमत प्लान बना रही है कि किसी तरह भगवद गीता को भारतीय फौज के निसाब का हिस्सा बनाया जाए, भारतीय फौज को हिंदू मजहब की किताबें पढ़ाई जाएं, ताकि भारतीय फौज को सेकुलर फौज की बजाय हिंदू फौज बनाया जा सके। यानी हिंदू राष्ट्र बनाने के साथ साथ अब हिंदू फौज बनाने की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। बीजेपी की कोशिश है कि भारतीय फौज में हिंदुत्व का जज्बा परवान चढ़ाया जाए, ताकि भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए भारतीय फौज को ज़हनी तौर पर तैयार किया जा सके। इस मामले पर भारतीय फौज में खलबली मच चुकी है। कांग्रेस का कहना है कि अगर भगवद गीता या दूसरे हिंदू मजहब की किताबों को भारतीय फौज के निसाब का हिस्सा बनाया गया तो सूरत हाल खराब हो सकती है, क्योंकि भारतीय फौज में दीगर मज़ाहिब के लोग भी खिदमत अंजाम देते हैं। लिहाजा बीजेपी कम अज कम फौज को गंदी सियासत से अलग रखे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि बीजेपी हिंदुओं की किताबों को भारतीय फौज के निसाब का हिस्सा क्यों बनाना चाहती है और इससे क्या अचीव करना चाहती है। नाज़रीन इकराम, आरएसएस जो बीजेपी की पेरेंट तंजीम कहलाती है, उसकी ये देरीना ख्वाहिश रही है कि किसी तरह भारत में रहने वाले तमाम लोगों को या तो हिंदू बनाया जाए या गैर हिंदुओं से मुल्क को खाली किया जाए। और बीजेपी के कई लोगों के यहाँ तक बयानात आते रहे कि 2024 तक भारत को मुसलमानों से पाक कर दिया जाएगा। और इस किस्म के मजीद इश्तियाल अंगेज बयानात आए दिन बीजेपी के निचले लेवल के लीडरों की जानिब से दिलवाए जाते रहे हैं, और इन सब के पीछे यकीनन आरएसएस का मंशूर कार फरमा है। इन हथकंडों के तहत कई बार मुसलमानों के साथ मॉब लिंचिंग के वाकयात भी पेश आए। इन्हें डराया धमकाने का सिलसिला भी जारी रहा, यहाँ तक कि इन्हें पकड़ पकड़ कर तशद्दुद का निशाना बनाया जाता और जय श्री राम के नारे भी लगवाए जाते रहे। और हाल ही में कानपुर में एक मुसलमान रिक्शा ड्राइवर को पकड़कर तशद्दुद का निशाना बनाया गया और इससे जबरदस्ती जय श्री राम के नारे लगवाए गए। यानी इस लेवल पर आरएसएस मुसलमानों पर जमीन तंग करने की कोशिश कर रही है। लेकिन दुनिया भर के मुस्लिम ममालिक, खास तौर पर पाकिस्तान और तुर्की ने जब मिलकर ओआईसी को मुतहरिक करना शुरू किया और कई मुस्लिम ममालिक ने भारत में जारी जुल्म पर आवाज उठाने का आगाज किया, और वजीर आज़म इमरान खान ने जिस तरह इंटरनेशनल फोरम्स पर जाकर आरएसएस को एक्सपोज किया और यूनाइटेड नेशन में तकारीर की, इस तमाम सूरत हाल के बाद दुनिया भर से प्रेशर बिल्डअप हुआ और आरएसएस के लोगों को गल्फ कंट्रीज से निकालने का भी सिलसिला शुरू हुआ। ये वो मरहला था जब आरएसएस के तेवर में बदलाव आने लगा और आरएसएस को ये एहसास होने लगा कि जबरदस्ती हिंदू बनाने या मुसलमानों को भारत से निकालने का मंसूबा इतना आसान नहीं है। लिहाजा आरएसएस का चीफ मोहन भगवत ने नई चाल चलते हुए भारतीय मुसलमानों से ये कहना शुरू किया कि वो अपने आप को हिंदू बोला करें, क्योंकि हिंदू वर्ड किसी मजहब से ताल्लुक नहीं रखता, बल्कि हिंदू तो हर उस शख्स को कहा जाता है जो हिंदुस्तान में रहता है। और इस तरह उसने नया मंजन बेचने की कोशिश की ताकि मुसलमान अपने आप को अनजाने में हिंदू कहने लगे, जबकि ये भी प्लान बनाया गया कि किसी तरह मुसलमानों की बढ़ती आबादी को कंट्रोल किया जाए, क्योंकि मुसलमानों की बढ़ती आबादी को आरएसएस ने हिंदू राष्ट्र के लिए खतरा करार दिया था। और गुज़िश्ता दिनों आरएसएस के चीफ ने यहाँ तक कहा था कि आसाम और दीगर रियासतों में मुस्लिम आबादी इसलिए ज़्यादा है क्योंकि इनके आबा अजदाद ने पाकिस्तान बनाने की खातिर ज़्यादा बच्चे पैदा किए थे, ताकि मुसलमानों की आबादी ज़्यादा हो और उनको ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान के नाम पर ज़मीन मिल सके। यानी इस लेवल पर मुसलमानों के खिलाफ इस वक्त जहर उगला जा रहा है और कोशिश की जा रही है कि किसी तरह मुसलमानों पर ज़्यादा बच्चे पैदा करने या एक से ज़ायद शादी पर पाबंदी लगाई जाए। लेकिन इन हथकंडों से भी आरएसएस को तसल्ली ना हो पाई, चुनाचा बीजेपी और आरएसएस ने एनआरसी और सीए के नाम से काला कानून पास करवाया, जिसके तहत मुसलमानों से शहरियत छीनने का रास्ता न सिर्फ हमवार किया गया, बल्कि दुनिया भर में हिंदुओं को भारत की नेशनलिटी देकर इन्हें भारत में रखने का प्लान बनाया गया, ताकि मुसलमानों के मुकाबले में हिंदुओं की अक्सरियत को यकीनी बनाया जाए। और इसी मकसद के लिए कश्मीर पर से आर्टिकल 370 ख़त्म किया गया, ताकि भारत भर से हिंदुओं को ला कर कश्मीर में बसाया जाए। जबकि बीजेपी ने अब की बार ये फैसला किया है
کہ ہندو راشٹر کے اس منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ضروری ہے کہ بھارتی فوج کو خالصتاً ہندو ذہنیت والی فوج بنائی جائے۔ اس مقصد کے لیے ہندو مذہب کی کتاب بھگوت گیتا کو بھارتی فوج کے کریکولم کا حصہ بنایا جا رہا ہے، اور چناکیہ آئیڈیالوجی پر مبنی کتابیں بھی اس نصاب کا حصہ ہوں گی، جسے ہندوؤں کے ہاں بڑا مقام حاصل ہے۔ اور چناکیہ کو اشوک کے زمانے میں بڑا فلاسفر بھی مانا جاتا تھا۔ اب اس کی لکھی ہوئی کتابیں بھی بھارتی فوج کو پڑھائی جائیں گی تاکہ ان کے اندر ہندوتوا کا جذبہ بیدار ہو۔ اور اس معاملے میں تیزی اس وقت دیکھنے میں آ رہی ہے جب آس پڑوس کے ممالک انڈیا کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں، کیونکہ اکھنڈ بھارت کا پلان ڈوبتا نظر آ رہا ہے۔ بھارت کی یہ خواہش تھی کہ اکھنڈ بھارت کے تحت نیپال، سری لنکا اور دیگر آس پاس کے ممالک کو شامل کیا جائے۔ اس کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ گزشتہ سال بھارتی وزیر داخلہ امیت شاہ نے بیان دیا تھا کہ ہم سری لنکا، نیپال میں بی جے پی کی گورنمنٹ تشکیل دینے جا رہے ہیں، لیکن اب گراؤنڈ ریئلٹی بدل رہی ہے۔ افغانستان کے میدانوں میں شکست کے بعد بھارت کی کوشش ہے کہ کسی طرح ہندو راشٹر کے منصوبے کو بچایا جائے اور جلد سے جلد اصلاحات کر کے ہندو راشٹر کی بنیادیں رکھی جائیں، قبل اس کے کہ طالبان کی آمد کے اثرات خطے پر پھیلنے لگیں۔ واضح ہے کہ طالبان کی فتوحات کے ساتھ ہی بھارت بھر میں چھاپوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور طالبان کی حمایت کے الزام میں کئی مسلمانوں کی گرفتاریاں بھی کی گئی ہیں، جبکہ آر ایس ایس اور بی جے پی بھارتی میڈیا کی مدد سے ایسی سوسائٹی تشکیل دے رہی ہے جو کم از کم مسلمانوں کے حوالے سے عدم برداشت کا رویہ رکھتی ہو۔ بھارتی چینلز پر آئے دن بھارتی مسلمانوں کو بلا بلا کر ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ طالبان کی حمایت کرتے ہیں یا ان کی مخالفت، اور طالبان کی حمایت کا الزام لگا کر مسلمانوں کو نشانہ بنانے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے، جس طرح ماضی میں کرونا کی آڑ میں مسلمانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ حال ہی میں ایک اور ایسا واقعہ پیش آیا ہے جس سے بی جے پی کی مسلم دشمنی کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ بھارتی ریاست جھارکھنڈ کی اسمبلی کی انتظامیہ نے حال ہی میں مسلمانوں کو نماز کی ادائیگی کے لیے الگ سے کمرہ الاٹ کیا تھا، جس پر بی جے پی نے سخت اعتراض کیا اور کہا کہ نماز کی ادائیگی کے لیے مسلمانوں کو دی جانے والی جگہ واپس لی جائے، ورنہ اسمبلی کی بلڈنگ میں ہندوؤں کو بھی ہنومان چالیسا پڑھنے کی اجازت دی جائے۔ اور مسلم دشمنی میں آ کر بی جے پی نے اسمبلی میں موجود ایک بڑا ہال مختص کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے تاکہ اسمبلی کی انتظامیہ مجبوراً مسلمانوں کو دیا جانے والا کمرہ واپس لے لے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں کا نماز پڑھنا تک ان کو گوارا نہیں ہے، اور طرح طرح کے ہتھ کنڈے آزما کر مسلمانوں سے نماز کا حق بھی چھینا جا رہا ہے۔ اس معاملے کو لے کر جھارکھنڈ اور پھر بھارت بھر میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے کہ جب اسمبلی میں یہ حال ہے تو عام لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا۔ یہ تمام واقعات اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ نریندر مودی نے اپنے دور اقتدار میں کس حد تک نفرت اور تعصب کو پروان چڑھایا، اور ان کی اگلی منزل یہی ہے کہ کسی طرح بھارت کا قانون تبدیل کر کے سیکولر قانون ختم کروایا جائے اور بھارت کو ہندو اسٹیٹ ڈکلیئر کروایا جائے، اور ایسے مسلم مخالف قانون پاس کروائے جا رہے ہیں کہ یا تو وہ ہندوؤں کی غلامی قبول کریں یا پھر ملک چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں۔ اس کی واضح مثال اس وقت سامنے آئی جب 15 اگست کو طالبان کے اقتدار پر قبضہ کرنے کے بعد بھارت میں گو ٹو افغانستان اور گو ٹو پاکستان کے نام سے ٹرین چلایا گیا، اور مودی پر تنقید کرنے والوں سے یہ کہا جا رہا تھا کہ اگر تمہیں بی جے پی یا آر ایس ایس کی حکومت پسند نہیں تو افغانستان یا پاکستان چلے جاؤ۔ اسی طرح حال ہی میں مدھیہ پردیش میں بی جے پی کا لیڈر رام رتن پائل سے جب صحافی نے سوال کیا کہ پیٹرول کی قیمتیں آئے روز بڑھ رہی ہیں تو اس نے صحافی کو جواب دیا کہ اگر آپ کو پیٹرول زیادہ مہنگا لگ رہا ہے تو افغانستان میں طالبان کے پاس چلے جاؤ، وہاں آپ کو پیٹرول سستا مل جائے گا۔ یعنی اس وقت بھارتی ایوانوں خاص طور پر بی جے پی اور آر ایس ایس کے دل و دماغ پر طالبان کا مدعا سوار ہو چکا ہے، اور ان سے طالبان کی فتح برداشت نہیں ہو پا رہی، اور اپنا غصہ کسی نہ کسی طرح مسلمانوں پر یا اپنے مخالفین پر نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور وجہ صاف ظاہر ہے کہ انڈیا خطے میں تنہا ہو چکا ہے، نہ تو اسے افغانستان ملا اور امریکہ کی یاری بھی اسے راس نہ آئی، اور انڈو پیسیفک پلان کا حصہ بن کر اس نے روس کو بھی ناراض کر دیا ہے۔ اسی لیے اپنی ڈوبتی کشتی بچانے نریندر مودی ستمبر کے آخر میں امریکہ کا دورہ کرنے جا رہا ہے، جہاں انڈیا امریکہ سے مدد مانگنے کی ایک بار پھر کوشش کرے گا۔ لیکن بھارت میں موجود تعصب اور اقلیتوں کے خلاف جو نفرت پنپ رہی ہے وہ انڈیا کے اندر سے اب کئی فرنٹس کھولنے جا رہی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔